सरकार का बैक टू विलेज प्रोग्राम यानी आओ चले गांव की ओर पूरे जम्मू कश्मीर में इस वक्त शद्दोमद से जारी है और इसी सिलसिले की कड़ी में सरकार ने अपने सरकारी नुमाइंदे भेजे हैं। लोगों के पास गांव-गांव, देहात-देहात सरकारी अफसरान जाते हैं जिन्हें विजिटिंग ऑफिसर्स कहते हैं। और अगर हम इस वक्त की बात करें, हम इस वक्त बांडीपुरा के एक साहिली इलाके लाहरवालपुरा इलाके में मौजूद हैं और लाहरवालपुरा इलाके में मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं असिस्टेंट लेबर कमिश्नर बांडीपुरा, जो इस वक्त बतौर विजिटिंग ऑफिसर लाहरवालपुरा इलाके में विजिट कर रहे हैं और बैक टू विलेज प्रोग्राम के तहत, जन अभियान के तहत लोगों से मिलजुल रहे हैं और लोगों के मुतालबात सुनकर उन्हें नोट कर रहे हैं और सरकार तक पहुंचाने की एक कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहला सवाल आपका सर ये रहेगा कि फ्रंटलाइन वर्कर्स क्या सारे डिपार्टमेंट्स के आपके पास आज दिन भर मौजूद थे? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं असिस्टेंट लेबर बांडीपुरा एज विजिटिंग ऑफिसर यहाँ आपकी लाहरवालपुरा पंचायत में। तो आज हम 9:45 बजे यहाँ मॉर्निंग में पहुँचे और मेरे साथ जितने डिपार्टमेंट फ्रंटलाइन वर्कर थे वो सारे मौजूद थे। तो इन द बिगनिंग ऑफ दिस बैक टू विलेज प्रोग्राम हमने जितने भी फ्रंटलाइन वर्कर थे उनके साथ इन द प्रेजेंस ऑफ अदर जितने भी यहाँ की पंचायत की पब्लिक थी उनके साथ हमने मीटिंग की। तो उनकी पंचायत में जितने इश्यूज़ थे जिन लोगों ने रेज़ किए तो हमारे फ्रंटलाइन वर्कर्स ने उनका बखूबी जवाब दिया और अपनी स्कीम्स जो डिफरेंट डिपार्टमेंट से उनका उजाला भी किया। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे बैनर्स वगैरह भी लगे हैं और स्टॉल वगैरह भी थे। तो अब तो ये इवनिंग का टाइम है, लेकिन मॉर्निंग से हमने थ्रेड एंड बेयर पूरी पंचायत में विज़िट भी किया है। हमने आंगनवाड़ी सेंटर, हमने जो हाई स्कूल, प्राइमरी स्कूल और जितने भी और बैक पंचायत के थ्रू जो काम हुए हैं, जैसे हमने ईदगाह का जो फुटपाथ का था वो भी विज़िट किया, जो PMAY के जो हाउस हैं उनका इनॉग्रेशन भी किया और लोगों के मसाइल को सुना है। ये थ्रू और 2 दिन का प्रोग्राम है, इसमें हम लोगों के इश्यूज़ को सुन रहे हैं और प्रॉपर इनको नोट कर रहे हैं और प्रॉपरली इनको ऑनलाइन अपलोड किया जाएगा। और इससे मुझे लग रहा है कि पंचायत और आगे निकल के जाएगी, ताकि ये एक काफ़ी दूर दराज इलाका है। बांडीपुरा फ्राम श्रीनगर से अगर देखें अगर हम, तो मुझे लग रहा है कि ये जो गवर्नमेंट ने ऐसा प्रोग्राम चलाया है इसकी वजह से बहुत सारे लोगों के मसाइल को एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाएगा। सर, दरअसल वही मेरा सवाल आपसे यही रहता दूसरा कि जब से पंचायत राज सिस्टम हमारा कंप्लीट हो गया है, 3 टायर ये बन गया है, तब से आज चूंकि ये बैक टू विलेज चल रहा है और बुनियादी सतहों पर, देहात के बुनियादी सतहों पर आपको मौका मिल गया है जाने का, और क्या आपको लग रहा है और किस तरह से आपको लग रहा है कि अब तरक्याती काम जो है देहातों के अंदर बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है और किस तरह से बढ़ रहा है? देखिए, जैसे कि ये बैक टू विलेज प्रोग्राम 4th चल रहा है, इससे पहले की जितनी बुकलेट हैं वो भी ऑनलाइन पोर्टल पे अपलोड हैं। हमने उनको भी व्यू किया है। हमारा कल दिन पूरा भी विज़िट रहेगा। उनको लेके हम जो जितने काम हुए हैं उनका सोशल ऑडिट भी किया जाएगा। और बाज़ाहिर हमें यही देखने को मिला है, जो भी हमने बैक टू विलेज की शीट्स पिछली हमने व्यू की हैं तो इसमें बहुत सारी चेंजेस आई हैं। जो पिछले बैक टू विलेज में प्रोग्राम रिफ्लेक्ट हुए हैं वो ग्राउंड पे कहीं ना कहीं नज़र आ रहे हैं। और इसी तरह जो आज का ये बैक टू विलेज का प्रोग्राम है, इसमें जो चीज़ें पब्लिक की तरफ से आ रही हैं उनको हम नोट कर रहे हैं और मुझे लगता है कि ये अच्छे पैमाने पर इनका ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंटेशन हो। चलिए सर, एक आखिरी सवाल रखना चाहेंगे इस बीच, जो आपने बात बोली उसी के हवाले से मैं सवाल रखना चाहूँगा। कुछ एक लोगों ने ये भी शिकायत की, मैंने बाहर बात की लोगों से, मकामी लोगों से, उन्होंने कहा कि कुछ एक मसाइल जो हैं रखे गए थे बैक टू विलेज प्रोग्राम 1st में, 2nd में या 3rd में, लेकिन उनका इजाला या उन मुश्किलात का इजाला मैं कहूँगा कि अभी तक नहीं हुआ है। कहीं ना कहीं उस चीज़ से लोग खफा दिख रहे हैं सरकार से या सरकार के इस प्रोग्राम से। क्या आपको बज़ाहिर कुछ ऐसा लगा कि कोई चीज़ छूट गई या कोई बात लोगों की या कोई शिकायत लोगों की जो है पिछले 3 प्रोग्राम्स में एड्रेस नहीं हुई है, अब 4थे प्रोग्राम में हो जाएगी? देखिए, जैसे हमने विज़िट किया है बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं और बहुत सारी चीज़ें जो अंडर प्रोसेस हैं। कुछ चीज़ों की फिजिबिलिटी नहीं होती है और कुछ चीज़ों की फिजिबिलिटी होती है। जैसे जैसे जिन चीज़ों की फिजिबिलिटी है गवर्नमेंट अपना पूरा उसमें इनपुट दे रही है
اور مجھے لگ رہا ہے کہ جو کمیاں ہیں وہ اس بیک ٹو ولیج میں ریز ہو رہی ہیں اور آگے بہت اچھا اس کا امپلیمنٹیشن ہو. چلیے سر, بہت بہت شکریہ آپ کا ہم سے بات چیت کرنے کے لیے. اسسٹنٹ لیبر کمشنر بانڈی پورہ محمد عارف صاحب ہمارے ساتھ بات چیت کر رہے تھے, اور اس وقت یہ لاہروال پورہ علاقے میں بطور وزٹنگ آفیسر آئے ہوئے ہیں, اور یہاں سے آپ کو دکھانا چاہیں گے کہ بیک ٹو ولیج پروگرام میں یہاں پر مقامی لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. اور لاہروال پورہ آپ کو بتا دیں ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پر ہر بار لوگ جو ہیں کسی بھی سرکاری پروگرام میں بڑھ چڑھ کر اس لحاظ سے حصہ لیتے ہیں کیونکہ انہیں امید ہے کہ سرکار کے ان جیسے پروگرام میں ان کا بھلا ہوگا, ان کا فائدہ ہوگا. لیکن بیک ٹو ولیج پروگرام 4 میں اگر ہم مقامی لوگوں کی بات کریں, کچھ ایک مقامی لوگوں نے شکایت کی کہ کچھ ایک مسائل ایسے ہیں جو کہیں نہ کہیں چھوٹ گئے, جن کو نظر انداز کیا گیا پہلے کے 3 مراحل میں. اور اب لیکن لوگوں کو یہ امید ہے کہ چوتھا مرحلہ جیسے کہ ہو رہا ہے یا اب اختتام پذیر ہو جائے گا, اور ان کی بات سرکار کے ہم یوں کہیں گے کہ اعلیٰ نمائندوں تک ضرور پہنچ جائے گی اور ان کے مسائل کا حل ہو جائے گا. سرکار کا مقصد بنیادی سطحوں پر جو گاؤں دیہاتوں میں ترقیاتی کاموں کو فروغ دینا ہے, اور گاؤں دیہاتوں کی ترقی ہی بیک ٹو ولیج پروگرام جیسے پروگراموں کا مقصد ہے. مقامی لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں. لاہروال پورہ کے یہ مقامی لوگ ہیں اور ان سے جاننا چاہیں گے کہ بیک ٹو ولیج فیز 1, 2, 3 اور آج جو چوتھا پروگرام اس کا چل رہا ہے, آخر ان 4 مرحلوں میں یا ان 4 مراحل میں لوگوں نے کیا کچھ پایا اور کیا کچھ پانے کے بغیر ہے. ونظم 4 مرحل گئی بیک ٹو ولیجز, 3 مرحل گئی پات کن, اس 4 مرحل چلان. تو کوتاہ فائدہ مند باسان سرکار کی پروگرام وچ بس ونان اخ عرض تہ ونن اس یژھان یم بچہ یہ پران اخ یہ پرابلم گراؤنڈ چھ بچن کہین, دویم چھ بچن آب ملان کہین, دویم ریش گر کی 12 گر ہوت تمت بون کن ات نا پائپ مکمل کی, ات مز باتھ روم تہ ون 14-15 گرن مز کہین. اگر ات مز توجہ گورمنٹ دی ات مز تلے سون امی چیزوں خاطر سرکارن یہ پروگرام بنومت یس ونیو تھی 3 لٹ پتھ کن گو یہ 4 منٹ آز یمن پروگرام تجو نا تھی کت امن مز تجو ونکس مکمل بہ کران یہ پان یہ کت بہ دپان یہ کت گژھ آج تھی تہندس علاقس میں پروگرام چلان وزٹنگ افسر تہ یور تھی اور امس گمت پانے گمت کہین مطلب سون سرپنچ صاحب گومت یم گئی بجائے اگر سرپنچ صاحب گومو گو ام کر یم کت. ضلع سرپنچ صاحب سے بات چیت کرنا چاہیں گے, یہ مقامی سرپنچ ہے, تہ نش یژھو بوزن کوتاہ فائدہ مند یہ پروگرام سرکارک. فائدہ مند پروگرام واریاہ اصل, مگر بدقسمتی سن یہ صحیح عملہ مز یوان. اگر یہ صحیح عملہ مز یہ تیل یہ پروگرام واریاہ بہترین. کیا ہی صحیح عملہ مز مطلب یہ کیسا پلان پتمہ 2 لٹہ دت یہ 3 بیک ٹو ولیج مگر مے ون یہ مائکہ پہ تہ اعلان تو یہ آو نا واجہ گو کہین یہ کیسا پلان دتا تقریباً $1.5 کروڑ رۄپیس پلان یہ گو نا صحیح کہ ات آو نا کہ ات آئی 3 لچھ رۄپیہِ اور ونکس مے ون یہ مے ریش مالچ کت یہ کی پائپہ خراب بیت بوڑ بار مسئلہ یہ باتھ روم نمت یمن باتھ روم 4 گھنا 3 گھنا 2 گھنا یہ ونکس بہ گزارش کران گورمنٹس مہربانی کرتو نمن کھسو یہ لاچاری وزٹنگ افسر یور ام سز نوٹس مز آئی تہ یم آنے یم چانہ مز بیاکھ سوال مے یہ ونک کہ یت ماہی گر سری نمن یت لینڈا اخ یپر کھسنے یہ لینڈ واریاہ دور یمن ات اگر ات روڈ گژھے نٲلۍ گژھے یمن واتہِ ات فٲیدٕ تو لہذا یہ چھس بہ گزارش کران امہ لینڈ ہند تو روڈک اگر یہ نٲلۍ تو روڈ ات گژھِ واریاہ بہترین یہ ات پہ لُکس 3-4 ہتھ تمن واتہِ فٲیدٕ. چلیے ذرا اب اشرف صاحب سے بات چیت کرتے ہیں. اشرف صاحب, آپ کے علاقے کے کیا کچھ صورتحال بیک ٹو ولیج پروگرام چلنے سے پہلے تھا, اور بیک ٹو ولیج پروگرام کے جو 3 مراحل پیچھے گزرے اور آج جو یہ چوتھا مرحلہ اس کا چل رہا ہے, اس سے کیا لاہروال پورہ علاقے کے لوگوں کو فائدہ پہنچا یا نہیں پہنچا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسول النبی کریم. اس آو پتمی پھر 3 لٹ کور اس بیک ٹو ولیج مز پروگرام سر, مگر کہین کام آئی نا کرن. بیک ٹو ولیج مز دیت اس پاروس لاہروال پورہ پول تار ٹرانسفارمر کہین گو بالکل گو نا کی کیا اس گو فنڈس آئی نا کہ این ذریعہ آو نا کہین. یہ اس کور گامس تہ کور اس پنچایت لیولہ پہ پائپ کر تم کر پنچایت لیولہ پہ ٹرانسفارمر کور سہ کور اس پنچایت لیولہ پہ, مگر بیک ٹو ولیج پروگرام ہیوک تر مز ہیوک کہین تہ گامس کھانا ڈیولپمنٹ گژھت ڈیولپمنٹ ہیوک کہین تہ ات مز گژھت. اس ریشی مالا سکول یتت اس ہیوک نہ گژھتھی ات کی اس ون تمہ سات اس تھو ات اس دتو سینٹیکس ہیوک نہ دت کی سینٹیکس ہیوک نہ سکولس کہین دت. پائپن ہز ون اس تمن تمہ سات کت بیک ٹو ولیج مز تم تہ ہیژ نمو دت
कहाँ कसा अस तुम थो नजर गए लाहौल पूरा गामस मज तार तो वुच यह कसा पत्थर मे वोन दान ट्रैक्टर दोद ओतर बवजह कि गरीबन करे वरियस कमाई खड़ा पत दोद सह दान ट्रैक्टर बवजह पोल मतलब तार पत्थर तथ लोग दान ट्रैक्टरस तारिन जरिए नार अम हेकान डेवलप कर अम सात वोन मे स्कूलस मज मतलब अम नसा हेकान पे कहें अम कथे बिल्कुल अम डिमांड्स लेखा मगर अम पे अमल मज चूंकि आज तकरीबन लगभग दोहस बह तुह सत बिल्कुल विजिटिंग अफसर तुह सत तुह पान अमिस सत पकान अत मन यह चीज तुन कि पतमें बैक टू विलेज मज लुको कम वे सरकार तमो मज कोता गो कोता न गो यह कत दोहराव अमिस ब्रोह अमिस वोन मे तत स्टेज पे खसित मे तम नसा गई कि अम हेक मे वन पतम लिस्ट दीतो अस फाइनल लिस्ट पतमिस परसो किस बैक टू विलेज दितमुत सह दीतो अस क्या परस दितमुत अमन लिस्ट तह परसो सत कहें क्या अमन हेकान बिल्कुल कर यमो लुकन टाइम मे बासान जाय कर सोन अस मजूर तबक टाइम जाय कर क्या मतलब अमन कहें ती चीज अमल मज हेकान अनित सारी खुद प्रॉब्लम मे वोन रोड लाहौल पूरस तथा कर ये शूटिंग ये क्या रोड क्या प्रॉब्लम लाहौल पूरस आब कोता यम पाइप लाजम पंचायत जरिए लाजम ये तान बिल्कुल ये गामस पाइप कहें ये लगभग बह घर ये गामस मज बन कन अत पाइप कहें हर बार मगर प्रोग्राम बिल्कुल अत बिल्कुल ये फेसबुकस पे वन या कि मे सोशल मीडिया ब्रोह तथ पे पन्ने गामुक वन मे कम प्रॉब्लम गामस मगर अम बैक टू विलेज हेको वन अम कहें हेकान गामस मज कर बिल्कुल लूकन टाइम कर जाय। तो ये इलाके के लोग हैं और इनके साथ साथ इनके PRIs यानी सरपंच पंच वगैरह भी है और इन लोगों का ये कहना है कि घर से हर बार सरकार के इस प्रोग्राम में ये हिस्सा लेते हैं, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। जो 3 मराहिल गुजर चुके हैं बैक टू विलेज के, उनमें से जो मांगे इन्होंने सरकार के सामने रखी या जो तरक्याती कामों का हम यूँ कहेंगे एक जायजा लिया गया था, एक वो नक्शा खींचा गया था इन 3 मराहिल में, कहीं ना कहीं आज भी इस चौथे प्रोग्राम में भी, इस चौथे मरहले में भी वो चीज़ें कम उन चीज़ों की कमी पाई जा रही है। यानी डेवलपमेंट उस तरीके से या उस रफ्तार से नहीं हो रही है जिस तरीके से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे इस बैक टू विलेज प्रोग्राम से। बहरहाल अब देखने वाली बात यह होगी कि अब की बार जो प्रोग्राम चलाया जा रहा है, चौथा प्रोग्राम चलाया जा रहा है, कि अब की बार सरकार इसमें संजीदा होती है और लाहौलपुरा इलाके के लोगों के मसाइल का इजाला कर पाती है या नहीं, ये आने वाले वक्त में देखा जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ बनने के लिए। बांडीपुरा के लाहौलपुरा इलाके से JK न्यूज़ पॉइंट के लिए इनामुल हक की रिपोर्ट।